आग में मिंजनिक से फेंके गए, आग गुलजार हो गई। दरमियान में जब हवा में थे, ना मिंजनिक पे थे ना जमीन पे थे, हवा में थे। जिब्रील अमीन आए और अर्ज किया कि मेरी मदद की जरूरत है। कहा कि क्या तू मेरा मुश्किल कुशा है? अरे गौर नहीं फरमाया। पता था इब्राहिम अलैहिस्सलाम का मुश्किल कुशा कोई था। कौन था? वही था जो हमारा मुश्किल कुशा है। अगर मुश्किल कुशा अली वल्लाह पढ़ोगे तो आग, नार नार नार, आग गुलजार हो जाएगी, आग गुलजार हो जाएगी। मैं कहूंगा जब आप अली को मदद के लिए पुकारोगे तो हर एक मुश्किल हल हो जाएगी। और इसीलिए भी हम आग का मातम करते हैं कि शाम गरीबा खैमों को जला दिया गया था। इसीलिए भी हम आग का मातम करते हैं कि सैयद सज्जाद खैमे में थे, बीमार थे, खैमा जल रहा था। शहजादी ज़ैनब एक खैमे से दूसरे खैमे बच्चों को लेके आती थी, आग जल रही थी। एक छोटी सी बच्ची सकीना थी, उसके कुर्ते से आग लग गई थी। एक मर्तबा करबला के बन में दौड़ती जाती, आवाज देती है कोई जो हमारी मदद करे, हल मिन नासिरीन यंसुरुना हल मिन मुगीसिन युगीसुना। हाँ दादा रो। और सकीना कभी याद आएगी जब आपकी वो पाऊंगी बाबा, मैं रात को मख्तल में चली आऊंगी बाबा। हाँ दादारा ने मजलूम में करबला। आज शर्मा के रोना नहीं, आज वैसे रोना जैसे जहरा हुसैन के लाशे पे रोती थी, वैसे रोना जब कासिम के लाशे के टुकड़े टुकड़े हो गए। हमें फरवा कैसे गिरिया करती थी जब हुसैन अलैहिस्सलाम के लाशे पर घोड़े दौड़ाए गए। एक नकाबपोश बीबी ज़हरा पीछे दौड़ती जाती थी, आवाज देती जाती, वाह हुसैना वाह गरीबा। हाँ ज़ोदार ने मजलूम में कहा। बीबी सकीना के कुर्ते से आग लगी। बीबी सकीना बन में दौड़ती और आवाज देती, हल मिन नासिरीन यंसुरुना हल मिन मुगीसिन युगीसुना, है कोई जो हमारी मदद करे। बीबी सकीना यतीमा हो चुकी थी। कोई यतीम बच्चा ऐसा न हो जिसको तमाचे मारे जाए। यतीम बच्चे के सर पे शफकत का हाथ फेरा जाता है। इमाम हुसैन जब रुखसत हो रहे तो कहा कि यतीमा हो जाएगी। सकीना समझती थी कोई यतीम होता है तो नरम आवाज में बात की जाती है और जो है अच्छे से बात की जाती है। लेकिन सकीना जब यतीमा हुए, शिम्र करीब आया, आने के बाद एक हाथ बड़े छोटे छोटे बालों में बड़े बड़े हाथ डाले, एक हाथ से जब तमाचा मारा सकीना का रुखसार लाल पड़ गया। जब दूसरा तमाचा मारा, अरे नीला पड़ा। जब दूसरा तमाचा मारा रुखसार फट गया, खून बहना शुरू हुआ। सकीना करबला की जमीन पर गिर गई। आवाज़ चचा पास शुरू तमाचे मारता है। खैरल जज़ा। हाज़ादारा ने मजलूम करबला एक मर्तबा बूंदे लूटे, कैसे लूटे। जब शिम्र ने हाथ बढ़ाए और सकीना बूंदे उतार नहीं सकती थी, पाती थी। एक मर्तबा हाथ बढ़ा के बूंदे उतारे नहीं बल्कि इतनी जोर से खींचे, सकीना के कान के बंद फट गए। आवाज़ चचा अरे शिम्र तमाचे भी मारता, बूंदे भी लूटता है। हाज़ादारा ने मजलूम करबला, आप फर्श आज़ा पे बैठे हैं, यहाँ पर पानी का इंतज़ाम है, एहतमाम है, यहाँ पर आपको तबर्रुक भी मिलेगा। लेकिन वहाँ पर जब करबला से कूफा, कूफा से शाम जा रहे हैं, कैदी बनाकर, असीर बनाकर, हाथों में रसन है। शहजादी ज़ैनब के हाथों में रसन है, हाथ बंधे हुए हैं। चादर नहीं है शहजादी की, चादर लूट चुकी है। लेकिन बीबी ज़ैनब एक चादर का मुतालबा करती है। एक इलाका आता है ईसाइयों का, चादर मांगती है तो ईसाई लोग चादर देते हैं। बीबी ज़ैनब के सिर पे जैसे ही चादर आई, शिम्र बड़ा नेजा लेकर आया। आने के बाद बीबी ज़ैनब ने चादर अपने सर पे पकड़ ली। एक मर्तबा चादर को जो है नेजा भोग देता है सर में और चादर छीन ले, लूट लेता है। शहजादी ज़ैनब आवाज देती है, अरे भैया अब्बास, अब्बास को सर नेजे पे सवार नहीं होता, क्योंकि
یہ چادر نہیں ہے زینب کے سر پر. امام حسین کا سر نو کے نیزہ پہ روتا ہے. ہادہ داران مظلوم کربلا. جب پہلا قدم شہزادی زینب نے بازار میں رکھا شام کے، تو آپ کو پتا ہے جب شہزادی زینب پیدا ہوئی تھی تو روتی تھی، آنکھ نہیں کھولتی تھی. جب شہزادی زینب پیدا ہوئی روتی تھی، آنکھیں نہیں کھولتی تھی. بی بی زہرا نے آغوش میں لیا، ارے میرے لال آنکھیں کھول دے. آنکھیں نہیں کھولتی تھی. حضور آئے، رسول خدا آئے، کہا کیا ہوا؟ زہرا رونے لگی، کہتی میری بیٹی آنکھیں نہیں کھولتی. ایک مرتبہ حضور نے آغوش میں لیا، کہتے اسکتی یا اخی، اے میری بیٹی آنکھیں کھول دے. آنکھیں نہیں کھولتی تھی، روتے جاتی تھی. رسول بھی رو رہے ہیں، زہرا بھی رو رہی ہے. ایک مرتبہ امیر المومنین علی بن ابی طالب آئے، آغوش میں لیا، آغوش میں لے کے کہتے ہیں اسکتی یا ام المصاب، اے ام المصاب آنکھیں کھول دے. روتی جاتی ہے زینب. جب پیدا ہوئی اور آنکھیں نہیں کھولتی، حسن دوڑے ہوئے آئے، حسن نے آغوش میں لیا، اے میری جو ہے ایک مرتبہ زینب، اے میری بہن آنکھیں کھول دے، میں زیادہ زندہ نہیں رہوں گا. آنکھیں نہیں کھولتی. اتنے میں سید الشہداء امام حسین آئے. آنے کے بعد آغوش میں لیا، کہتے اس غریب کا چہرہ دیکھ لے. ایک مرتبہ زینب نے آنکھیں کھولی، کہا بھیا قرض یاد رکھنا، آج میں نے آنکھیں کھولی ہوں، جب میں کہوں گی آنکھیں کھول دینا. جیسے ہی زینب نے پہلا قدم بازار شام میں رکھا، حسین لوگ کے نیزہ پہ آنکھیں بند کر لی. زینب نے آواز دی، ارے بھیا آنکھیں کھول دیکھ زینب میری دا بے چادر تازیانے مارے جا رہے. حسین نے آنکھیں کھولی. ہادہ داران مظلوم کربلا ایک مرتبہ جب دربار میں داخل ہوئے ہیں، اماں فضہ چادر بنی ہوئی ہے، زینب کی چادر بنی ہوئی ہے، تازیانے مارے جا رہے ہیں. دربار میں بی بی زینب فرماتی، اماں فضہ آپ ہٹ جائیے، آپ کے پیروں سے خون ٹپک رہا ہے، خط کھینچا جا رہا ہے، آپ کب تک میری چادر بن کے سامنے کھڑی رہو گی؟ اتنا کہنا تھا. ایک لوہے کا کوئی جو ہے عصا آیا اور بی بی فضہ کے سر پہ لگا. یہ یاقوت کی جیسے جو بال جو ہے یاقوت جیسے سرخ ہو گئے، سفید بال یاقوت جیسے سرخ ہو گئے. ایک مرتبہ ابشی غلام تھے، فضہ نے فرمایا کیا تم میں غیرت نہیں ہے؟ کیا تم میں انسانیت نہیں ہے؟ تمہیں پتا ہے حبش کا ایک بادشاہ تھا، اس کی ایک بیٹی تھی میمونہ. ہاں بزرگ نے فرمایا، حبشی بزرگ نے فرمایا ہاں وہ سیدوں کی نوکری کرتی ہے اچھی جگہ پہ، میں ہی میمونہ ہوں، مجھے پہچان. اب جو دیکھا کہ میں تجھ سے بات نہیں کروں گا، تو سیدوں کے یہاں نوکری کرتی تھی نا، تو یہاں شرابیوں کے دربار میں کیوں آ گئی؟ کہ تمہیں نہیں پتا عباس کی بہن زینب میرے دعوت چادر آئی ہے، سکینہ کو تماچے لگے ہیں، چادر لٹ چکی ہے. کہ تم میں غیرت نہیں؟ اب حبشیوں نے تلوار نکال دی اور حصار کر لیا یزید کے دربار کا. کہتے جاتے تھے ہماری شہزادی میمونہ کو کیوں آپ نے قیدی بنایا ہے، اسیر کیوں بنایا ہے؟ تم کیا میمونہ کو، فضہ کو بھی جو ہے شہزادی ہے، تم اسے قیدی بنا رہے ہو؟ کیا علی کی بیٹی سمجھا ہے؟ ارے شہزادی کے وارث ہوا کرتے ہیں. بس یہ کہنا تھا. زینب نے ہاتھوں کو بلند کیا، ارے عباس، ارے اماں فضہ کے وارث آ گئے. سید سجاد کے ہاتھوں میں ہتکڑیا، پیروں میں بیڑیا، کمر میں لنگر، گلوں میں خاردار توق. لعنت اللہ قوم الظالمین. سیالم الذین ظلموا ایاہ منقلبی ینقلبون. بارہ اللہ اس قلیل سی عبادت کو قبول فرما لے. ہم میں سے جو حج عمرہ ذات کی متمنی حرمین شرفین قبلتین کی زیارت سے نواز دے. جہاں جہاں بھی حیدر کرار کے چاہنے والے بچوں کی جان و مال، عزت و آبرو کی حفاظت فرما دے. یہ کرونا وائرس بیماری کو نیست و نابود فرما دے. ہمارے امام زمانہ کو ظہور عطا فرما دے. ہم ان کے اعوان و انصار میں شمار فرما دے. ایک سورہ فاتحہ کل مومنین مومنات کے نام سے آپ پڑھ دیجئے.
Ya Hussein. Ya Hussein. Ya Hussein. Ya Hussein. Alam गिर गया. Ya Hussein. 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 Marcia Marcia. आलम क्यों कर आलम खड़े रहने देना निहाल आलम खड़े रहने दे बेटा ये कटने बुरी आरिफ आएगा आरिफ को देखिए कैमरा मैनिंग करते हो बाबू हटो थोड़ा बाबू इधर से हट जाओ बेटा पीछे हो बेटा पीछे हो थोड़ा थोड़ा पीछे हो जाओ सब लोग पीछे हो सब लोग पीछे हो सब लोग पीछे हो सब लोग पीछे हो पहले बेटा पीछे हो थोड़ा सा खड़ा हो गया पीछे का मोहम्मद गिरा गया हम लोग पीछे बच्चे बेटा तुम लोग पीछे चलो छोटे बच्चे पीछे चलो चलो पीछे थोड़ा पीछे बेटा चले बुलाना चाहिए इनको हाथ लगा के बुला ले नारे हैदरी नारे बरी
ऐसा हो जाओ बेटा, ऐसा हो जाओ, ऐसा हो जाओ, ऐसा हो जाओ बेटा, जाओ, जाओ। ये बात पकड़। अभी थोड़ा ऊपर कर ले, यहीं से आएगा ना। हाथ पे ले लेता हूँ, हाथ पे ले बेटा, खड़े हो जा, थोड़ा खड़े हो जा। हाथ पे ले लो, हाथ पे ले लो, ऊपर से बना ना बेटा, खड़े हो गया। जीते रहो, जीते रहो, जीते रहो, जीते रहो, जीते रहो। जालिम मौला, जीते रहो, जालिम मौला, हैदर मौला, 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 जालिम मौला, हैदर मौला। जीते रहो, जीते रहो, हैदर मौला, जालिम मौला, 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 हैदर मौला। जालिम मौला। हमारा बाबा हर तमाचे पे सकीना ने, हर तमाचे पे सकीना ने पुकारा बाबा, मुझे आपके खातिर हमारा बाबा, जब मुझे राशिद भाई, आपके खातिर मुझे बालों से पकड़ कर गए, तमाचे मारे, मुझे बालों से पकड़ कर गए, तमाचे मारे, मैंने सजूर से मारा तुम्हारा हाथ मत डाल, हाथ मत डाल। मुझे हाथ में दो, एक हाथ मार में, एक हाथ मार में, बस भाई, एक हाथ से ज्यादा नहीं। वो जो दुनिया पे जाली मौला, पकड़ो, राशिद भाई। बस है बस। वो जो दुनिया अपने तोहफे में मुझे बख्शे थे, उनको बेदर्दी से ज़्यादा मैंने उतारा बाबा, जब मुझे बिस्मिल्लाह। आओ बेटा, अभी चलने वाले आ गए भाई, इधर आओ, जो चलने वाले आ जाओ। मुझे बड़ा बड़ा
حسین